अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साबिक निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर ने आज अनीका निसार के शो में इस बात का इतराफ़ किया, मुल्क में बढ़ती हुई दहशतगर्दी में सबसे बड़ा हाथ हमारी मौजूदा हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट का है। PTI का इसमें कोई रोल नहीं। मजीद उन्होंने क्या कहा, ये नाज़रीन वीडियो देखते हैं, फिर मज़ीद डिटेल आपके सामने रखते हैं। डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच साहब, उनके टाइम के अंदर काफी सारी चीजें बेहतरी की तरफ जा रही थी, देयर इज एब्सोल्युटली नो डाउट अबाउट दैट। लेकिन अभी उन्होंने कुछ अर्से पहले कॉज ऑफ कंसर्न शो की है, जो कि मेरे लिए भी एक कॉज ऑफ कंसर्न है। पढ़ी लिखी खवातीन का इस तरह की एक्टिविटीज की तरफ जाना, बशमूल महरंग बलोच या बढ़ रही हैं, ये क्या हो रहा है बलोचिस्तान की यूनिवर्सिटीज में? कौन इस तरह की ब्रेन वॉशिंग कर रहा है कि पढ़ी लिखी खवातीन जिनकी जिंदगी आगे रोशन है, वो इस तरह की एक्टिविटीज में पढ़ रही? देखिए, जब आप वायलेंस की मुख्तलिफ मूवमेंट्स को देखते हैं या इंसर्जेंसीज को देखते हैं, तो शायद कंसर्न तो जो यंग लड़के अगर इस तरफ जाते हैं, मेरे लिए तो वो भी कंसर्न है। जेंडर बेस पे तो ये कंसर्न शायद कुछ लोगों को बढ़ जाता है। मेरा तो ओवरऑल यूथ में, चाहे वो किसी भी जेंडर से उसका ताल्लुक हो, लेकिन ये अचंभे की बात नहीं है कि खवातीन जो है ना वो वायलेंट मूवमेंट्स का हिस्सा नहीं बनी है इससे पहले। आप कुर्दिश मूवमेंट के देख लें, पश्मीरा फाइटर्स जो हैं वो कौन है? वो सारी की सारी कुर्द खवातीन हैं। राजीव गांधी को हलाक करने वाली एक खातून थी, मर्द नहीं था, और वो भी खुदकुश हमलावर थी, तामिल थी। तो आपको ये टेंडेंसीज नज़र आती हैं। ये जब भी वायलेंस अपने एक फेज़ में, फाइनल फेज़ में मेरे ख्याल में जाती है, तो वो जेंडर से हट के यूथ को मोस्टली इस हद तक रेडिकलाइज कर देती है कि वो इसके एक्सट्रीम स्टेप्स लेती हैं। और दूसरा, इसको रोमांटिसाइज करने की ज़रूरत कतई नहीं है। मेरा नहीं ख्याल कि कोई खातून अपने 5 बच्चों को छोड़ के इस तरह का अगर कोई इंतहाई कदम उठाती है, दिस इज नॉट अ रोल मॉडल। नॉट एट ऑल। दुनिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्रिएट कर रही है, दुनिया स्टार्टअप्स कर रही है, हमारे उड़ा करके इसको ये कभी फेल है, ये बुरा फेल है, ये गंदा फेल है। इसको किसी तौर पे एक मुहज़्ज़ब इंसानी माशरे का या सिविलाइज्ड पॉलिटिकल एक्टिविटी का नाम नहीं दिया जा सकता। तो कागर साहब, अब फिर सवाल ये पैदा होता है, वी नीड अ मल्टी प्रोंग्ड स्ट्रेटजी। हम सिर्फ दहशत गर्दों को कला कमा करके भी इसको नहीं निबरदाजमा हो सकते। हम सिर्फ मिलकर बैठकर ओपिनियन मेकर्स प्लस सियासतदान बैठकर भी खत्म नहीं कर सकते इस मामले को। मल्टी प्रोंग्ड स्ट्रेटजी के लिए उसी तरह से हम लोगों को एक एटलीस्ट सिंगुलैरिटी ऑफ गोल ऑफ नेशन चाहिए होता है। आपको वो नजर आ रहा है इस सियासी सूरत? देखिए, किसी भी सियासत, देखिए चैलेंज है यही, चाहे सियासी सूरत हाल कितनी कॉम्प्लिकेटेड क्यों ना हो। ये जो आपको थ्रेट है, ये आपकी एग्जिस्टेंस को वो एट क्वेश्चन ला रहे हैं। और जब आपकी एग्जिस्टेंस को कोई उस पर सवाल उठाता है या उसको चैलेंज करता है, तो कितना ही कॉम्प्लिकेटेड क्यों ना हो आपका पॉलिटिकल एनवायरनमेंट, कितनी ही उसमें टॉक्सिसिटी ना हो, आपको अपनी को एग्जिस्टेंस के लिए किसी न किसी नुक्ते पे आना पड़ता है। मेरा अपना मानना यह है कि सूनर और लेटर ये जितनी भी जमातें हैं, ये रियलाइजेशन आएगी, और जिस तरीके के हालात उस तरफ जा रहे हैं या खैबर पख्तूनख्वा में जा रहे हैं, इन दोनों सूबों में आपको बैठ के फैसला करना पड़ेगा और एक यूनिफाइड स्टैंड लेने के अलावा कोई चारा नहीं। अच्छा, फिर वहां सवाल ये आता है कि देखिए, अवाम के नुमाइंदों को इलेक्ट होने दें, पपेट्स को मत बैठाएं। बलोचिस्तान में अवाम के नुमाइंदे आएंगे तो वो एटलीस्ट आकर बैठकर किसी तरीके से उस असेंबली में बात कर सकेंगे, इंस्टेड ऑफ ये कि वो लोग जो कि बिल्कुल कंप्लीटली आम अवाम से कट ऑफ हैं, उनको मालूम ही नहीं है कि आम अवाम की रिक्वायरमेंट्स क्या है। क्या ये होने की जरूरत नहीं है काकर साहब? देखिए, यही मेरा मसला है कि जब भी इस किस्म का वाकया होता है, बजाय इसके कि फोकस कातलों पे रखा जाए कि इन कातलों को कन्फ्रंट कैसे करना है, डिबेट को मोड़ दिया जाता है, जेन्युइन रिप्रेजेंटेशन, नॉन जेन्युइन रिप्रेजेंटेशन। नो। ट्रांजिशनल डेमोक्रेसी इज अ बिग इशू इन पाकिस्तान, नॉट जस्ट इन पाकिस्तान, थ्रू आउट द रीजन। जहां वी आर नॉट अ सेटल्ड डेमोक्रेसी, लेट्स एडमिट दैट। जब इस तरह की जमातें पंजाब में कन्वेंशनल लीग अयूब के दौर में बनी थी, तो फिर क्या लोगों ने वहां पर वायलेंट मूवमेंट स्टार्ट कर दी? हथियार उठाना तो काकर साहब एब्सोल्युटली नॉट अलाउड ना। मैं आपको ये अर्ज कर रहा हूं, जब आप उस एक नुक्ते को कन्फ्रंट करने के लिए यूनिफाई हो जाएंगे, उसके बाद गवर्नेंस, उसके बाद डेमोक्रेसी को सेटल करना, रिप्रेजेंट, उसमें मेरी भी आपसे ये डिबेट होगी कि जो लोग 4, 5, 6 मेंबरान के साथ असेंबली में मौजूद हैं, उन 6 मेंबरान के इलेक्शन को तो दुरुस्त समझते हैं, लेकिन जो बाकी जमातों के मेंबरान हैं उनको दुरुस्त नहीं समझते।
تو یہ ڈبیٹیبل ہے Okay. لیکن اس پہ کوشچن ضرور ہو سکتا ہے, اس کو ضرور ڈبیٹ کیا جا سکتا ہے, یہ سیٹل ہو جائے گا آہستہ آہستہ. لیکن اس کو وائلنس کی اسٹریک کے ساتھ جوڑنا, اس کو اس سرج کے ساتھ جوڑنا, مجھے لگتا ہے کہ یہ اسموک اسکرین کے طور پہ آرگومنٹ یوز ہوتا ہے. تمام پاکستان میں جو ہے نا ریپرزنٹیشن ٹھیک ہونی چاہیے, ناٹ جسٹ ان بلوچستان. کیوں وائی جسٹ بلوچستان؟ کے پی میں یہی آرگومنٹ کیوں نہیں آتا؟ کے پی میں یہ آرگومنٹ, چلیں بفرض مال اگر میں یہ آرگومنٹ تسلیم بھی کر لیتا ہوں, آج کی جو اپوزیشن پارٹی مولانا صاحب کرتے ہیں نا وہی آرگیومنٹ کے پی کے اندر بھی جو گورنمنٹ بیٹھی ہے وہ صحیح نہیں ہے. لیکن جو بڑی جماعت ہے اپوزیشن کی, وہ کے پی میں ہے, ان کا تو یہ دعویٰ ہے کہ ان کو جنون مینڈیٹ ملا ہوا ہے, تو پھر اس مینڈیٹ کے تحت بھی وہاں وائلنس نہیں ختم ہوتی. اس کا مطلب یہ ہے کہ مینڈیٹ اور وائلنس کا کوئی آپس میں ڈائریکٹ کنیکشن نہیں ہے. میک سینس, دیٹ میک سینس. لیکن بس مجھے یہ بتا دیجیے آخری, دین آئی ہیو ٹو ریپ اٹ اپ. کاکر صاحب, بلوچستان کے بہت سارے ایریاز ہیں, پختونوں کا ایریا ہے, مکران بیلٹ ہے, بلوچوں کا اپنا ایریا ہے. یہ بلوچستان کوئی ایک سی قومیت کے لوگ نہیں ہیں, جس کے اندر نارتھ کے اندر آپ کو وہ والی صورتحال نظر نہیں آتی ہے جو آپ کو تھوڑی ساؤتھ کی طرف جاتے ہوئے نظر آتی ہے. اب یہ صورتحال کو ایکسپلوئٹ کرتا ہے ہمارا نیبر, اینڈ وی نو کہ لائف لائن اصل میں پیسہ وہیں سے آ رہا ہے. ان کے بغیر لائف لائن ان بلوچوں کی نہیں ہے, جو کہ اس ٹائم پر پہاڑوں میں بیٹھ کر ہمارے لوگوں کو شہید کر رہے ہیں. ہمارے لوگوں سے مطلب ہمارے بلوچوں کو, نہتے بلوچوں کو بھی شہید کر رہے ہیں. سو یہ لائف لائن کیسے کٹ آف کریں؟ دیکھیں جی, اس کے بہت ایک ہولسٹک اسٹریٹجی کی ضرورت ہے. اس میں فارن پالیسی کا کمپوننٹ آتا ہے, اس میں جو ایکسپوز کرنا ہے انڈین انوالومنٹ کو وہ آتا ہے. اب آپ دیکھیں ریسنٹلی جعفر ایکسپریس کے بعد کیا ہوا ہے کہ سیکیورٹی کاؤنسل میں ریزولوشن پاس ہوتی ہے. امریکہ, یو کے, ای یو, چائنا, رشیا, تمام حکومتوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی حکومت کے ساتھ ان لوگوں کے خلاف کارروائی میں معاونت کرے, کولیبریشن کرے, کوآپریشن کرے. یہ ایک بہت بڑی گلوبل سپورٹ بیس آپ کو ملی ہوئی ہے, اور اس سپورٹ بیس میں ماں سوا ایک سیکشن جو پاکستان کی سوسائٹی کا ہے وہ کنفیوز ہے, باقی دنیا کوئی کنفیوز نہیں ہے. باقی دنیا سمجھتی ہے کہ ایسے گروہوں کے خلاف, ایسے گروپس کے خلاف جو کسی معاشرے میں وائلنس کو بطور ٹول استعمال کرتے ہیں, ان کی ایلیمینیشن, اس کے لیے کوئی ایکسیپٹیبلٹی, اس کے لیے کوئی گنجائش کسی بھی مہذب معاشرے میں نہیں ہے. یو کے, ای یو, چائنا, رشیا, تمام حکومتوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی حکومت کے ساتھ ان لوگوں کے خلاف کارروائی میں معاونت کرے, کولیبریشن کرے, کوآپریشن کرے. یہ ایک بہت بڑی گلوبل سپورٹ بیس آپ کو ملی ہوئی ہے, اور اس سپورٹ بیس میں ماں سوا ایک سیکشن جو پاکستان کی سوسائٹی کا ہے وہ کنفیوز ہے, باقی دنیا کوئی کنفیوز نہیں ہے. باقی دنیا جی تو ناظرین, یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو کے بارے میں اپنا فیڈ بیک چھوڑ دیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ.